एहसान फरामोश किस्त नंबर 25। यहाँ से कहाँ जाओगी तुम? होटल पहुंचकर जब शुमैला ने अपना तमाम बिखरा हुआ सामान यकजा करके बांधा और शाहजी एक लेटर हेड सामने रखकर तलाकनामा लिखने लगे तो उन्होंने कलम को हरकत देने से कबल यूं ही बरसबीले तज़किरा पूछा, आपका क्या प्रोग्राम है? शुमैला ने उल्टा सवाल किया, मेरा तो यहाँ कोई भी काम नहीं, तुम्हें फारिग करके शाम को ही निकल जाऊंगा, अब रेल के जरिए जाऊंगा। मैं भी यही सोचती हूँ कि यहाँ से किसी सस्ते होटल में शिफ्ट हो जाऊंगी, फिर मैं आइंदा का प्रोग्राम बनाऊंगी। शुमैला ने कहा, ऐन मुमकिन है मैं कहीं जॉब कर लूँ और फिर बच्चों को तलाश करूंगी। आबिद भाई के कुछ लिंक्स देखूंगी, कोई ना कोई ज़रूर मिलेगा। वो आस भरे लहजे में बोले और शाहजी चंद में शुमैला के चेहरे की तरफ बड़े गौर से देखा और कदरे तवक्कुफ से बोले, इंशाअल्लाह तुम्हारे बच्चे तुमको ज़रूर मिलेंगे। तुम्हारी नीयत साफ़ है, तुम नेक दिल और अपने शोहर की वफादार, उससे मोहब्बत करने वाली औरत हो, तुम्हें तुम्हारी वफा का सिलसिला ज़रूर मिलेगा। फिलहाल तो तकलीफ़ें ही मिल रही हैं। बेसाख्ता बोली, लिखें, आप वक्त ज़ाया ना करें। और शाहजी ने अपने कलम को लेटर हेड के पैड पर निब को 2-3 मरतबा बिला वजह कागज़ पर दबाया और लिखा, 22 तहरीर आंखें। ये सुर्खी लिखकर उन्होंने फिर एक नज़र शुमाला को देखा और बहुत जज्बाती अंदाज में कहने लगे, शुमालू, मेरी ज़िंदगी में अनगिनत औरतें आई हैं, इतनी औरतें कि मैं वाकई अगर इन्हें गिनना चाहूँ तो गिन नहीं सकूँगा। ये आप पहले भी बता चुके हैं, शुमाला ने बेसाख्ता कहा, और शायद ये भी बता चुका हूँगा कि अगर याद न करना चाहूँ तो शायद उनमें से उनकी शक्लें भी मेरे ज़हन में नहीं आए। शाहजी फ़ौरन बोले, और नाम भी, ये भी बता चुके हैं। शुमाला ने जवाब दिया, लेकिन तुम्हारी तस्वीर एक ऐसी पक्की रोशनाई से मेरे दिल पर कंधा हो गई है कि मिट नहीं सकेगी। शाहजी ने कहा तो शुमाला बोली, ये भी कह चुके हैं आप, और एक दफ़ा फिर कह रहा हूँ, तुम्हें कभी नहीं भूलूंगा। शाहजी ने कहा, ये बात मैं दिल की गहराइयों से बोल रहा हूँ, रेप देने की इसलिए ज़रूरत नहीं कि अब हम एक दूसरे से जुदा हो रहे हैं। वो हसरत व याद से बोला, मुझे यकीन है आप इस वक्त फरेब नहीं कर रहे हैं। शुमाला ने जवाब में कहा, मैंने आपके साथ जो वक्त गुजारा है इसमें अच्छा वक्त भी था और बुरा भी, मैं अच्छे और बुरे दोनों वक्तों को याद रखूंगी। अब जो बात मैं तुमसे कह रहा हूँ इससे मेरी बदनीयती ने समझना, सच्चे दिल से बोल रहा हूँ। शाहजी ने तमहीद बांधी, यकीन करना जब लाहौर से चला था इस इरादे से चला था कि कराची पहुंचकर सबसे पहले तो उस हस्ती को देखूंगा जिसके इश्क में तुम इस तरह दीवानी हो रही हो, और फिर उसके सामने ही तुम्हें तलाक देने में 1 मिनट नहीं लगाऊंगा। और अब क्या सोच रहे हो? शुमाला ने बहुत मैनेखेज अंदाज में सवाल किया। इसके सवाल करने के अंदाज से शाहजी ऐसे डर गए और नहायत मुसालिहाना अंदाज में कहने लगे, कुछ भी नहीं, मेरी सोच बदली नहीं है। अभी इसी वक्त 1 मिनट में तलाक लिख दूंगा, लेकिन लिखने से पहले 1-2 मिनट मुझे कुछ कहने की इजाज़त दे दो। बोलो। शुमाला इस तरह बोली जैसे इस वाकई शाहजी को 2 मिनट बोलने का मौका दिया हो। देखो शुमाला, ये शहर, ये सोसाइटी है तो महज़ब, लेकिन तुम जैसी जवान बेसहारा औरतों के लिए भेड़ियों का जंगल है, और तुम्हें भेड़िया तरने वाला समय तुम्हें खा जाएंगे एक भीड़ की तरह। शाहजी ने एक इंतबाह की सूरत में कहा। तो शुमाला ने सवाल किया, तो ये कि मत लो तलाक, तुम्हें मेरे और मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, एक सच्चे दिल से मेरी बीवी बनकर मेरे साथ चलो। शाहजी ने जैसे अपील करने के अंदाज में कहा, तुम्हारा क्या है शाह, और तुम्हारी बीवी की औकात क्या है? तुम तो प्रोफेशनल हो, अभी और मालूम नहीं कितनी शादियां करोगे, मजीद बिछड़े हुए जोड़े तुम्हारे इंतज़ार में होंगे। वो तंज करते बोली, हरगिज़ नहीं, तुम आखिरी बार मेरी बात का यकीन कर लो, तुम्हारे बाद मेरी ज़िंदगी में कोई दूसरी औरत नहीं आएगी। ये मेरा वादा है, मेरा अहद है तुमसे, तुम जिस किस्म की कसम चाहो ले लो मुझसे। शाहजी ने कहा, नहीं। शुमाला ने थोड़ा सा तामुल किया, फिर सोचकर बोली, नहीं शाहजी नहीं, तलाक लिख दो। वो बहुत ठंडे धीमे लहजे में बोली, सोच लो। शाहजी ने कहा, नहीं नहीं, मुझे कंफ्यूज ना करो, वो जो लिखो, जो कुछ लिखना है एक दफ़ा फिर सोच लो, इसलिए कि अगर लिख दिया तो फिर कुछ नहीं होगा, फिर वही तीर वाली बात होगी जो कमान से निकल कर वापस नहीं आ सकता। बोलो। नहीं शाहजी नहीं। इसकी आंखें डुबडुबा गईं और आवाज़ बोले बगैर रुन सी गई, आप लिखो, प्लीज़ लिखो। इसने दरख्वास्त की। ओके। शाहजी बादल खास्ता बोले और नज़र अपने राइटिंग पैड पर डाली और लिखी हुई सतर को कदरे ऊंची आवाज़ में पढ़ा, 22 तहरीर आंखें। और फिर उन्होंने तलाकनामा लिखने की इब्तिदा करते हुए लिखे लफ्ज़ों के साथ साथ पढ़ना शुरू किया, मैं मिस्मी शाह। शाहजी भी इतना ही उन्होंने लिखा था कि शुमाला की बहुत धीमी सी आवाज़ इनके कान में गूंजी और शाहजी का कलम, जिसने भी महज हरकत ही की थी, रुक गया। शुमाला शाहजी के करीब आई और इनका लिखने वाला हाथ अपने हाथ से रोक लिया और सर को नफ़ी में 2-3 दफ़ा हिलाया और रो पड़ी, जिसका मतलब था कि वो तलाक नहीं लेना चाहती। शाहजी ने इसके हाथ को चूमा और लेटर पैड का पहला सफ़ा, जिस पर अभी महज 22 तहरीर आंखें लिखा था, फाड़ फेंका। और फिर इसी शाम को दोनों बजरिया ट्रेन वापस लाहौर रवाना हो गए। तुम हमको काल्टू बोलता ना,
कोता का बच्चा, लेकिन तुम्हारी काल्टू ने तुम्हारी खोपड़ी का सब गंद साफ कर दिया। उस दिन जब शम्मस और काल्टू यानी अफ्रीका की ट्रीसा शब महताब के दौरान बदाखोरी की वजह से मखमूर थे, तो काल्टू दो चार जाम के बाद रंग तरंग में आकर बोली और शम्मस को बहुत अपनायत से कोता का बच्चा कहा। वो इस वक्त अपने अपार्टमेंट के टेरेस पर 14वीं रात की चांदी में बैठे जिंदगी की लताफतों से महफूज हो रहे थे। शम्मस ने एक बहुत महंगा अपार्टमेंट किराए पर लिया था और इसे बहुत सलीके और इंतहाई कीमती चीज़ों और फर्नीचर के साथ सजाया था, और अब इसके लिए पैसा खर्च करना कोई अहम या दुश्वार बात नहीं थी। वो काम तो बज़ाहिर सुनार का कर रहा था, लेकिन चोटें लोहार की लगा रहा था। ट्रिसा काल्टू की दोस्ती में मालूम नहीं कहाँ कहाँ से हीरे ढूंढ कर लाता, और फिर काल्टू भी मालूम नहीं क्या हथकंडे इस्तेमाल करके इन हीरों के बहुत बड़े बड़े कस्टमर ढूंढ लाती, और बाज़-औक़ात वो किसी हीरे की ऐसी अनोखी दास्तान और पस मंज़र बयान करती कि गाहक अशश कर उठता। और इसके गाहक भी कौन थे? बहुत गिने चुने, और ये सब के सब डायमंड्स के कलेक्टर्स थे, और डायमंड का एक एक कलेक्टर सोने की एक कान के बराबर था। और शम्मस काल्टू की शक्ल में तरक्की की चोटी की तरफ जाने के लिए एक जीना मिल गया था, और वो इस जीने को खूब इस्तेमाल करते हुए एक एक स्टेप ऊपर की तरफ चढ़ता जा रहा था। काल्टू भी बहुत खुश थी कि इसकी सलाहियत समझने वाला और इसकी सलाहियत को इस्तेमाल करने वाला एक शख्स मिल गया है, ऐसा शख्स जिसकी वो पार्टनर भी थी और दोस्त भी। लेकिन खुशी इस बात की थी कि वो उस तरह की दोस्त नहीं थी जिससे रखने वाला हर वक्त अपना कब्जे में रखे। शम्मस ने इस पर कब्जा जरूर रखा था, लेकिन कब्जे की डुप्लीकेट चाबी इसने काल्टू ही को दे रखी थी, ताकि वो जब वो जिसको चाहे चाबी दे दे। और शम्मस को मालूम था कि वो चाबी किसी अरे गैरे को नहीं देती, बल्कि जब भी इसके इख्तियार की चाबी किसी दूसरे के पास जाती है तो ताला खुलने पर अंदर से एक मोटी मुर्गी का एक कलेक्टर सूरत में बरामद होती है, और ये कलेक्टर शम्मस के बैंक बैलेंस में एक ही रात के अंदर इजाफा कर देता है। वो खूब कमा रहा था और खूब खर्च कर रहा था। इसके अपार्टमेंट पर हर महीने, हर पंद्रहवाड़े, हर हफ्ते और कभी कभार हर रोज़ बड़ी बड़ी दावतें होती, जिनमें टैक्स, एक्साइज और पुलिस के लोगों के अलावा बड़े बड़े छोटे और ब्यूरोक्रेट, और कभी कभार किसी वजीर सफीर को भी मदऊ किया जाता, और खूब दावतें उड़ती। और ये सब कुछ वो काल्टू के मशवरे से करता था कि ऐसे टेढ़े मेढ़े काम करने वालों को, ऐसे बड़े बड़े कारामद लोगों और बिग शाट्स को कब्जे में रखना चाहिए। और ये सब लोग शम्मस के कब्जे में थे, और शम्मस काल्टू के कब्जे में इस तरह आ गया था जैसे तोता पिंजरे में बंद होकर मालिक या मालकन की बोली बोलने लगे। और इस स्याह काली भुजंग औरत काल्टू ने शम्मस को अपने मोहब्बत के पिंजरे में इस तरह बंद कर दिया था कि वो तोते की तरह काल्टू की जुबान बोलने लगा था। और काल्टू को इस बात पर भी बहुत फख्र था कि जिंदगी भर औरतों के पीछे भागने वाला तवे की तरह काली औरत की गिरफ्त में फंस गया है, और अब किसी औरत का नाम नहीं लेता। और खासकर नाज काल्टू इस बात पर था कि इसने शुमैला का पागलपन इसके दिमाग से निकाल दिया था। और हैरत अंगेज खुशी इस बात की थी कि शम्मस ने काल्टू से इसकी एक तस्वीर ली थी जो इसने एक पेंटर को पोर्ट्रेट बनाने के लिए दे रखी थी, और वो काल्टू के हमरा कई बार इस मुसव्वर के पास आ चुका था। और एक बार काल्टू ने शम्मस को मुसव्वर से कहते सुना था, पेंटर साहिब, तस्वीर में काले रंग के सिवा दूसरा कोई रंग न लगे। और मुसव्वर ने एक भरपूर निगाह से काल्टू को सर से पांव तक देखकर बहुत मायनेखेज अंदाज में कहा था कि सर सिर्फ काला रंग लगेगा। और मुसव्वर ने शम्मस से इस तस्वीर बनाने के 10,000 रुपये मांगे थे, और शम्मस ने कहा था कि मैं 11,000 दूंगा, लेकिन तस्वीर अच्छी बने। और मुसव्वर ने एक बार फिर काल्टू को देखा और कहा था, अच्छी से भी अच्छी बनेगी सर। काल्टू को ये बात ज़्यादा अच्छी नहीं लगती थी कि शम्मस हर वक्त इसके काले रंग की तशहीर करता है और इसे एक्सलाइट करता है। वो घर के हद तक तो शम्मस की छेड़छाड़ को पसंद करती थी, लेकिन हर वक्त और हर जगह शम्मस का तमस्खुर उड़ाना इसे पसंद नहीं आता था। तहम जब शम्मस इसकी तस्वीर लेकर मुसव्वर के पास गया और काले रंग में 10,000 की तस्वीर बनाने का ऑर्डर दिया, तो उस दिन काल्टू को अपनी काली होने पर भी फख्र हुआ, और इसने काले रंग पर भी नाज किया कि दुनिया का अय्याश तरीन आदमी इसकी सियाही पर फना हो गया है। तस्वीर बन गई, इसकी डिलीवरी भी शम्मस ने ले ली, लेकिन काल्टू अभी तक तस्वीर को देखा नहीं था। हालांकि शम्मस ने जो नया अपार्टमेंट लिया था, इसकी लॉबी और ड्राइंग रूम में मुल्की और गैर मुल्की बड़े बड़े मुसव्वरों की तस्वीरें बहुत अच्छे फ्रेमों में माउंट करके इसने दीवारों पर आवेजा कर रखी थी, और घर देखने में एक तरह से खूबसूरत आर्ट गैलरी लगता था। शम्मस को हालांकि तस्वीरों का ज्यादा शौक भी नहीं था, लेकिन काल्टू ने से बताया था कि इस तरह का शौक रखने वाले को एक खुश मजाक आदमी समझा जाता है, और फिर बड़े लोग यहाँ आते हैं, वो भी तस्वीर को देख कर तस्वीर मालिक की तस्वीर से मुतासिर होते हैं और इसे बाज़ौक़ समझते हैं। सो इसका अपार्टमेंट तस्वीरों से जहाँ सज गया था, वहाँ शम्मस की औकात भी बहुत बढ़ गई थी। और फिर उस दिन जब इसे मुसव्वर से तस्वीर मिली, तो वो दोनों मुसर्रत और मखमूर होकर बहुत रंग में आ गए थे। इस मखमूर तस्वीर को इसने एक अलग कमरे में दीवार के साथ आवेजा करके कमरा मुकफ़ल कर दिया, और काल्टू की तस्वीर इसने अभी तक नहीं दिखाई थी। हालांकि काल्टू ने बहुत इसरार किया था, ताहाँ वो बहुत खुश और मूड में थी। तुम हमको काल्टू बोलता ना, कोता का बच्चा, लेकिन तुम्हारा काल्टू ने तुम्हारी खोपड़ी में सब जंग साफ कर दिया। वो बहकर बोली, और शम्मस ने रखराती आवाज़ में पूछा, कैसे? वो ऐसे के
ابھی تم ادھر ادھر عورت کی طرف نہیں جاتا، کالٹو نے کہا۔ کریکٹ، شمس جھوم کر بولا۔ اور کیا کیا تم نے ہمارے واسطے؟ اور یہ کیا کہ تم ایک کنگلا آدمی تھا، ہم تم کو بنگلہ بنا دیا، کالٹو نے کہا۔ نان سینس، کیا فضول جوڑ ملایا ہے، کنگلا سے بنگلہ، ہا ہا ہا۔ چلو مان لیا، اور کیا کیا تم نے ہمارے واسطے؟ وہ یہ کیا ہے تمہارے اندر جو فوٹو بنا تھا تمہارے دل پر؟ کالٹو بولتے بولتے اٹکی۔ کس کا فوٹو؟ شمس نے ایک ہچکی لے کر پوچھا۔ ارے کیا بولتے تھے اس عورت کو جس کے واسطے تم پاگل ہو گیا تھا؟ شمیلا، شمس زور سے بولا۔ ہاں وہ شمیلا۔ کیا ہوا اسے؟ شمس نے پوچھا۔ ارے اس کا فوٹو ہم تمہارے دل سے نکال دیا ہے، کالٹو نے کہا۔ شمس فوراً بولا۔ چلو اچھا ہوا، خسکم جہاں پاک، لیکن تم ہمارا پورٹریٹ ہم کو کیوں نہیں دکھاتا؟ لا کے لاک کر دیا، کالٹو نے شکایت کی۔ وہ ہم تم کو سرپرائز دینا چاہتا ہے، شمس مزید بہہ کر بولا۔ تمہارے برتھ ڈے پر؟ ارے کوتا کا بچہ، کب دے گا تم ہم کو سرپرائز؟ 2 مہینے میں ہم نے 4 برتھ ڈے منایا، اور آج بھی تو تم ہمارا برتھ ڈے سیلیبریٹ کر رہا ہے، کالٹو نے کہا۔ شیور، شمس نے سوال کیا، آج واقعی تمہارا برتھ ڈے ہے؟ اوہ یس شیور، کالٹو کہنے لگی۔ ہم کو تصویر دکھا کر ابھی آج اس وقت سرپرائز دو۔ شیور، شمس نے پوچھا۔ تو پھر آ جاؤ نیچے روم میں، ابھی تم کو سرپرائز دیتا ہوں، کم آن۔ دونوں اٹھے اور ایک دوسرے کو سہارا دیتے ڈگمگاتے ہوئے ٹیرس سے نیچے آ گئے۔ لابی سے گزرتے ڈرائنگ روم عبور کیا جہاں بڑے بڑے مصوروں کی تصویریں آویزاں تھیں، اور پھر اس بند کمرے کے باہر رک گئے جہاں پورٹریٹ تھا اور جسے دکھا کر وہ کالٹو کو سرپرائز دینا چاہتا تھا۔ کھل جا سم سم، شمس دروازے کے سامنے کھڑا ہوا اور بولا اور کہنے لگا۔ یہ نہیں کھلا۔ ایسے نہیں کھلے گا کوتا کا بچہ، چابی سے کھولو، کالٹو بولی۔ اوہ چابی، وہ ٹامک ٹوئیں مارتے ادھر جھانکنے لگا اور پھر دروازے کی ایک چابی نکال کے تالا کھولا اور دروازے کے پٹ واکر کے اندر کی تمام ٹیوبز روشن کر دی۔ سرپرائز! اسے باادب ہو کر سامنے دیوار پر لگی قد آدم تصویر کی طرف اشارہ کیا جو مکمل طور پر کالے آئل پینٹ سے بنائی گئی تھی اور جس کا آئل بجلی کی روشنی میں چمک رہا تھا۔ بہت فنکارانہ تصویر تھی، اس میں ایسی کشش تھی کہ وہ آدمی کو اپنی طرف کھینچتی نہیں بلکہ آنکھوں کو خیرہ کر دیتی تھی، اور کالٹو کی آنکھیں واقعی چکا چوند ہو گئی تھیں۔ قدم زمین میں گڑ گئے تھے اور سر پر جیسے کسی نے توپ کا ایک گولہ پھاڑ دیا تھا جس سے دھماکہ ہوا اور کالٹو کا سر جیسے ریزہ ریزہ ہو کے فضا میں بکھر گیا، کیونکہ یہ تصویر کالٹو کی نہیں بلکہ شمیلا کی تھی۔ مصور نے چہروں بال شمیلا کے بنائے تھے لیکن دھڑ کو اس طرح بنایا تھا کہ کالٹو ہی سمجھ سکتی تھی کہ دھڑ اس کا ہے۔ تم نے کہا نہ تھا کہ شمیلا کو تم نے میرے دل کے اندر سے کھرچ دیا؟ ٹھیک کہا تھا، وہ لڑکھڑاتی زبان میں بولا، لیکن دل سے کھرچ کے میں نے اسے یہاں لے آیا ہوں اور دیوار کے اوپر۔ ارے یہ کیا فضول بات ہوئی کہ دل کے آئینے میں ہے تصویریں یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی۔ نان سینس، آج کے دور میں کس کو فرصت دل میں جھانکنے کی؟ ارے تصویر یہاں سامنے لگا کے رکھو دیوار کے اوپر تاکہ نظر کے سامنے رہے، شمس نشے میں بولتا چلا گیا۔ تصویر کو دیکھ کر کالٹو کا نشہ ہرن ہو گیا تھا اور وہ کمرے سے نکل گئی تھی۔ دھت تیرے کی چلی گئی، بولتے شمیلا کو دل سے نکال دے۔ وہ بڑبڑانے لگا، شمیلا میری ہے اور ایک دن میری ہو کے رہے گی۔ اس نے تصویر کے سامنے بڑ لگائی اور وہیں زمین پر گر گیا اور بے سدھ ہو گیا۔ ایک بہت خوبرو خاتون اور اس کے ساتھ ایک مرد شاہ جی کی بیٹھک میں بیٹھے شاہ جی سے گفتگو کر رہے تھے اور آپس میں ایک دوسرے کو تانے تشنے دے رہے تھے۔ مرد کافی غمزدہ تھا اور عورت اور خاتون کے چہرے پر اداسی اور گھمبیرتا تھی۔ وہ وقفے وقفے سے آنسو بھی پونچھ رہی تھی اور مرد کو بات بات پر قصوروار بھی ٹھہرا رہی تھی اور تانے دیے جا رہی تھی۔ تم نے نہیں سوچا کہ اس عمر میں آ کر اگر مجھے طلاق دو گے تو میرا کیا بنے گا؟ مجھے دفع کرو۔ تم نے بچوں کے بارے میں بھی نہیں سوچا، وہ کیا سوچیں گے کہ ہمارے ماں باپ کیسے ہیں؟ کہ اس عمر میں بھی وہ چپ ہو گئی۔ تمہیں نہیں خیال آیا کہ اس عمر میں تم؟ مرد ایک دم پھٹ پڑا اور خاتون کی بات کو بیچ میں روک لیا۔ کیا اس عمر میں؟ کیا کیا میں نے اس عمر میں؟ کیا بولو اس عمر میں؟ بس رہنے دو، اب پھر تم نے گرمی دکھانی شروع کر دی۔ مرد ٹھنڈا ہو کر بولا، تم جب اس طرح اول پھول بکو گے تو کیا میں گرمی نہ دکھاؤں گی؟ خاتون تڑپی، یہ اول پھول نہیں ہے، یہ پول ہے تمہاری جو ابھی میں شاہ کے سامنے کھول دوں گا۔ مرد غصے میں آ گیا تھا۔ تو پھر بولو شاہ صاحب کے سامنے، بولو میں بھی تمہاری ساری پول کھول کے رکھ دوں گی۔ خاتون بھی لڑاکا عورتوں کی طرح بازو پھیلا کے بولی، میں کہتا ہوں چپ کرو، غصہ نہ دلاؤ مجھے ورنہ۔ مرد خشم آلود لہجے میں بولا۔ خاتون اس کی بات کاٹ دی، ورنہ کیا کرو گے ورنہ؟ طلاق تو تم پہلے ہی دے چکے، اب اور کیا کرو گے؟ خاتون کی سانس پھولنے لگی تھی۔ یار خدا کے واسطے چپ کر۔ مرد نے اس کے آگے ہاتھ جوڑے اور دھیمے لہجے میں عجز و انکساری سے بولا، شاہ جی کے پاس جس کام سے آئے ہیں وہ کام کی بات کرو۔ معافی چاہتی ہوں شاہ جی، خاتون نے آنسو پوچھے اور معزز بھرے انداز میں بولتے شاہ جی سے مخاطب ہوئی۔ رمضان کی عادت ہے یہ پرانی، غصہ دلاتا ہے پہلے پھر معافی مانگتا ہے اور پچھتاتا ہے۔ شاہ جی غصہ آ جاتا ہے تو کیا کروں، اس لیے تو غصے کو حرام کہتے ہیں، اسی کی وجہ سے تو میں نے اسے طلاق دے کر اپنے ہنستے بستے گھر کو برباد اور بچوں کو
ویران کر دیا۔ مرد بھی ایک دم عاجز ہو کر انکساری سے بولا، یہ میرے 4 بچوں کی ماں، میرے دکھ سکھ کی ساتھی ہے۔ مجھے جذبات پر قابو نہ رہا اور میں نے اسے طلاق دے دی۔ آپ کے جو حالات ہیں یہ دیکھ کر لگتا ہے کہ آپ پھر اسے طلاق دے دیں گے۔ شاہ جی نے ازراہ طنز کہا، نہیں شاہ جی، ہرگز نہیں۔ اب خدا نخواستہ اگر ایسی نوبت آئی تو میں طلاق بولنے سے پہلے اپنی زبان کاٹ دوں گا۔ بس آپ یہ ہمارا مرحلہ طے کروا دیں۔ آپ کیا چاہتے ہیں مجھ سے؟ شاہ جی نے سب کچھ جانتے ہوئے استفسار کیا۔ آپ جانتے ہیں شاہ جی، مرد نے کہا، ٹیلی فون پر جب میں نے آپ سے وقت لیا تھا تو مدعا بھی بیان کر دیا تھا، لیکن شاید کھل کر بات نہ کر سکا۔ اور یہ بات ہی ایسی ہے کہ کوئی مرد کھل کر نہیں کہہ سکتا۔ میں جانتا ہوں کہ کوئی آدمی خوش دلی سے اپنی بیوی کو دوسرے مرد کے حوالے نہیں کر سکتا، لیکن میری زندگی کی ڈگر بدل گئی ہے۔ اب میں اور کوئی شادی نہیں کر سکتا۔ شاہ جی نے معذرت چاہی، لیکن شاہ جی کیوں؟ میں نے تو سنا تھا، بس۔ شاہ جی نے ہاتھ بلند کر کے مرد کو مزید بولنے سے روک دیا، اور اتنے میں شمیلہ اندر آئی، کیونکہ شاہ جی نے تھوڑی دیر پہلے شمیلہ کو پکارا تھا اور اندر بلایا تھا، لیکن اس وقت غسل خانے میں تھی اور اب نہا دھو کر اجلے کپڑے پہنے اور گیلے گیلے بال سکھاتی اندر آئی تھی۔ آؤ شمالو جی بیٹھو۔ شاہ جی نے شمیلہ کو اپنے پاس صوفے پر بیٹھنے کو کہا، اور شمیلہ کسی سے بات کیے بغیر شاہ جی کے قریب صوفے پر بیٹھ گئی۔ اس عورت نے میری زندگی کا نقشہ بدل دیا ہے، شاہ جی نے شمیلہ کی طرف اشارہ کر کے کہا۔ میرے پاس حوروں کا نیم البدل عورتیں آئی ہیں، میں نے منع کر دیا۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ شمیلہ کے بعد میری زندگی میں کوئی عورت نہیں آئے گی، اور یہ میرا حتمی فیصلہ ہے۔ خاتون شاہ جی کی بات اور اس کے چہرے پر حویدہ ہو گئے۔ شاہ جی، خاتون نے بہت ہمت کر کے زبان کھولنا چاہی۔ نہیں بی بی، آگے مت کچھ کہنا، میں تمہیں یا کسی اور کو اب اپنے منقوہ نہیں بنا سکتا۔ شاہ جی واشگاف الفاظ میں بولے، اور خاتون جرأت کر کے پھر بولی، شاہ جی میں آپ سے رتبہ نہیں چاہتی جو ایک بیوی کو ملنا چاہیے۔ میں شمیلہ جی کی نوکرانی بن کر اس گھر میں رہوں گی، ان کے گھر کا کام کروں گی، ان کے پاؤں دھوؤں گی، جوتے صاف کروں گی، آپ دونوں کی دل و جان سے خدمت کروں گی۔ میں چاہتی ہوں آپ کی مدد سے کس طرح ہمارا ٹوٹا ہوا گھر واپس جڑ جائے اور میں اپنے شوہر اور بچوں کے پاس چلی جاؤں۔ شاہ جی ہمیں مایوس نہ کریں، بہت آس لے کر آپ کے پاس آئے ہیں۔ اب مرد نے التجا کی، نہیں ہرگز نہیں، آپ لوگوں نے مجھے کیا سمجھ رکھا ہے؟ انسان ہوں میں، میرے سینے میں بھی دل ہے۔ شاہ جی انتہائی جذباتی ہو کر بولے، میں تباہ ہو جاؤں گی۔ عورتیں ہچکیوں سے رونا شروع کر دیا اور شمیلہ کے پاؤں پکڑ کر رونے لگی، بہن۔ شاہ جی، شمیلہ کا دل پسیج گیا، اس نے غالباً خاتون کی سفارش کرنا چاہی، اور شاہ جی نے ہاتھ بلند کر کے اسے بھی چپ کرا دیا۔ تم چپ رہو جی، وہ شمیلہ سے ڈانٹ پلانے کے انداز میں بولے، اور پھر خاتون کی طرف مخاطب ہو کر کہنے لگے، اس کام کے لیے میں ہی ایک آدمی تو نہیں، اچھی جوان اور خوبصورت عورت تو جس سے کہو گی وہ نکاح کرنے کو تیار ہو جائے گا۔ جاؤ کوئی اور دیکھو۔ کوئی اور اسے چھوڑے گا نہیں سرکار۔ خاتون چپ رہی۔ مرد بیچ میں بول اٹھا، تو پھر پہلے سوچتے نا، میں کیا کروں؟ اور اب آپ لوگ جائیں یہاں سے۔ شاہ جی نے قدرے سخت لہجہ اختیار کرتے ہوئے کہا، وہ دونوں مایوس ہو کر کمرے سے نکل گئے۔ شمیلہ ٹکر ٹکر شاہ جی کو دیکھنے لگی۔ شاہ جی نے غور سے ایک نظر شمیلہ کو دیکھا، پھر ہاتھ پکڑ کر اندر کی طرف چلے گئے۔